दहशत गर्दी को कैसे कुचलना है, सियासी और अस्करी क़यादत ने सर जोड़ लिए। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इन कैमरा इजलास अस्करी क़यादत मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह करेगी। वज़ीर आज़म चारों वज़राए आला, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर इजलास में शरीक, अस्करी क़यादत और इंटेलिजेंस इदारों के सरबराह भी शरीक। मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी। स्पीकर कौमी असम्बली ने वज़ीर आज़म की एडवाइस पर इजलास तलब किया। पीटीआई कौमी सलामती पार्लिमानी कमेटी इजलास में शरीक न हुई। सलमान अकरम राजा का कहना है, इजलास में शरीक न होने का फैसला सियासी कमेटी के इजलास में किया। इजलास में हमारी तरफ से कोई नुमाइंदा नहीं है। मजीद बोले, अली अमीन गंडापुर बतौर वजीर आला केपी इजलास में शरीक हो रहे हैं। हमारा मुतालबा है कि बानी पीटीआई को पैरोल पर रिहा किया जाए। विफाकी काबीना का इजलास आज होगा। काबीना कौमी सलामती कमेटी की सिफारिशात की मंजूरी देगी। मुल्क की सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। दहशत गर्दी के हालिया वाकयात के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। अफगानिस्तान से होने वाली दहशत गर्दी को तरजीही मसला करार दिया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल पाकिस्तानी मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि कलअदम टीटीपी, बीएलए, मजीद ब्रिगेड सरहद पार हमलों में मुलव्वस है। दहशत गर्दी के मुर्तकिब मुकामिलीन और सरपरस्तों को कटहरे में लाया जाए। मुनीर अकरम ने कहा, जाफर एक्सप्रेस हमले के दौरान दहशत गर्दों का अफगानिस्तान में मुसलसल राब्ता था। दहशत गर्दों को अफगानिस्तान से हमले की मनसूबाबंदी और हिदायत की गई। दहशत गर्दों से लड़ने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की मुकम्मल हिमायत करते हैं। चीनी काउंसिल जनरल योंग जुडोंग ने कहा, आलमी ताउन से पाकिस्तान दहशत गर्दी पर काबू पा सकता है। चीन पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा है। चीनी काउंसिल जनरल ने सीपैक की तामीर के हवाले से 2025 को अहम साल करार दिया। डीआई खान में थाना द्राबन पर दहशत गर्दों का हमला। दहशत गर्दों ने मुख्तलिफ अतराफ से थाने पर 45 मिनट तक फायरिंग करते हुए आगे बढ़ते रहे। थाना द्राबन पर हमला पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाकाम बनाया। नाकामी के बाद दहशतगर्द रात की तारीकी में फायदा उठाकर फरार हो गए। एक और वाक़े में चश्मा रोड पर नामालूम अफराद की फायरिंग, पुलिस कांस्टेबल शहीद। फायरिंग के बाद मुलजमान फरार। पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से बहरीन नेशनल गार्ड के कमांडर जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा बिन सलमान आले खलीफा की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सलामती और अस्करी ताउन को मजीद मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने मुश्तरका सलामती के चैलेंजेस से निमटने और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए बाहमी ताउन की अहमियत पर जोर दिया। बहरीनी कमांडर ने पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना सलाहियतों और दहशत गर्दी से निमटने के लिए कोशिशों की तारीफ की। हेपेटाइटिस पाकिस्तान में तेजी से फैलने वाला मरज है। हेपेटाइटिस के खात्मे के लिए वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान को जिम्मेदारी सौंपी है। गिलगित बल्तिस्तान में इंसदादे हेपेटाइटिस C प्रोग्राम की कामयाब तकमील पर मुनक्किदा तकरीब से खिताब। कहा, विफाक ने दीगर इदारों के साथ मिलकर इक़दामात शुरू किए हैं। प्रोग्राम में ताउन पर अक़वाम मुत्तहिदा के मशकूर हैं। हमारे बाद आने वाली हुकूमत ने प्रोग्राम में रुकावटें खड़ी की। न्यूजीलैंड ने दूसरे T20 मैच में पाकिस्तान को शिकस्त दे दी। कीवीज ने 136 रन का हदफ 14वें ओवर में मुकम्मल किया। टिम साइफरेट 45 और फिन एलन 38 रन बना पाए। न्यूजीलैंड को 5 मैचों की सीरीज में 2-0 की बढ़तरी हासिल हो गई। दरियाए सिंध पर नहरें नहीं बनने देंगे। पंजाब में भी पानी की किल्लत है। जो पानी उन्हें चाहिए वो मयसर नहीं है। वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हुकूमतों के पास एहतजाज के अलावा भी रास्ते होते हैं। सड़कों पर होने वाले एहतजाज के मरहले अभी नहीं आए। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा। JIT ने 16 PTI अरकान को आज तलब कर रखा है। तलब किए गए अरकान में फिरदौस शमीम नकवी, खालिद खुर्शीद, मोहम्मद असलम इकबाल, हम्माद अजहर शामिल और अब्बास, मोहम्मद शहबाज शबीर, वकास अकरम और तैमूर सलीम खान भी शामिल।
ڈہرکی میں ایم پی اے جام مہتاب حسین ڈہر پر قاتلانہ حملے کا مقدمہ درج۔ مقدمہ مہتاب ڈہر کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات شامل۔ مقدمے میں سابق ایم پی اے شہریار شر اور بیٹے جہانگیر کو نامزد کیا گیا۔ واضح رہے جام مہتاب کے قافلے پر فائرنگ میں 2 گارڈ جاں بحق ہوئے تھے۔ جنگ بندی معاہدے کے باوجود اسرائیل کی غزہ پر وحشیانہ بمباری، فضائی حملوں میں 232 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی، شہادتوں میں اضافے کا خدشہ۔ اسرائیلی فضائیہ نے آدھے گھنٹے میں 35 حملے کیے۔ حماس کا کہنا ہے اسرائیل یک طرفہ طور پر جنگ بندی معاہدے کو ختم کر رہا ہے۔ نیتن یاہو معاہدہ توڑ کر غزہ میں قیدیوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ حملے رکوانے کے لیے سلامتی کونسل سے ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ۔ سترہ رمضان یوم الفرقان، حق و باطل کا پہلا مارکہ۔ غزوہ بدر کفار کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو شاندار فتح سے نوازا۔ 313 مسلمانوں کے مقابلے میں جنگی مال و اسباب سے لیس 1000 کفار کو منہ کی کھانا پڑی۔ جنگ بدر کا یہ سبق ہے، امت مسلمہ جب ایمان اور یقین کے ساتھ آگے بڑھتی ہے تو اللہ کی نصرت اس کے ساتھ ہوتی ہے۔ 60 سیکنڈ میں ازلی دشمن بھارت کو 5 طیارے گرانے کا شاندار کارنامہ۔ ستمبر 1965 کو دشمن کے دانت کھٹے کرنے والے شاہین ایم عالم کی برسی۔ قومی ہیرو ایم عالم کو بھارت کے 5 جنگی طیارے مار گرانے پر کو لٹل ڈریگن کا لقب بھی دیا گیا۔ ایم عالم 18 مارچ 2013 کو 78 برس کی عمر میں دنیا سے رخصت ہوئے۔ پاکستان کے طویل القامت شخصیت نصیر سومرو کی شکارپور میں نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں رشتہ داروں، دوستوں اور مختلف مکاتب فکر کے افراد شریک ہوئے۔ نصیر سومرو اچانک طبیعت بگڑنے پر کل اسپتال میں انتقال کر گئے۔ میو اسپتال میں انجیکشن کا ری ایکشن، لاہور ہائی کورٹ نے اموات کی انکوائری رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے محکمہ صحت پنجاب اور پرنسپل میو اسپتال سے جواب طلب کر لیا۔ سرکاری اسپتالوں میں صحت کی سہولیات سے متعلق درخواست 20 سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت۔ کراچی میں لانڈھی تھانے کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ، بچوں کو سکول چھوڑنے جانے والا شہری زخمی، اسپتال منتقل۔ لاہور میں ڈرون کے ذریعے ہمسایہ ممالک منشیات سمگل کرنے والا ملزم گرفتار۔ ملزم عدیل بارڈر ایریا میں منشیات کی ترسیل کے لیے ڈرون کیمروں کا استعمال کرتا تھا۔ کار سوار ملزم سے لاکھوں روپے مالیت کی ہیروئن برآمد۔ پنڈی بھٹیا میں تھانہ کسیسے کے حدود میں اوباش کی 3 سالہ مناہل سے گھر میں گھس کر مبینہ زیادتی، ملزم خالق بچی کو تشویشناک حالت میں چھوڑ کر فرار۔ بچی کے والد کی درخواست پر ملزم خالق شیر کے خلاف مقدمہ درج۔ امریکہ نے کرائمیا کو روس کا حصہ تسلیم کرنے پر غور شروع کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا یوکرین جنگ بندی سے متعلق زیادہ تر امور پر اتفاق کر لیا گیا۔ یوکرین جنگ بندی پر کئی سوالات اور امور حل طلب ہیں۔ اسپیشل اولمپکس میں سونے کا تمغہ جیتنے والے عبدالصبور فیصل آباد پہنچ گئے۔ رات گئے ڈھول کی تھاپ پر اہل محلہ نے کاندھوں پر اٹھا کر اپنے ہیرو کو خوش آمدید کہا۔ اور پاکستانی ٹیلی ویژن، ریڈیو اور فلم کے اداکار محبوب عالم کی برسی۔ ڈرامہ سیریل وارث میں چودھری حشمت کے کردار سے شہرت پائی۔ 18 مارچ 1994 کو اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہوئے۔